अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक भाई ने सवाल किया है और वो सवाल जब कर रहे थे तो बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस कर रहे थे। मैंने कहा कि भाई क्या बात है, आप पूछें शर्मिंदगी क्यों महसूस कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि हज़रत ये बताइए कि कॉन्डोम हम इस्त्री करते वक्त, बीवी से हम इस्त्री करते वक्त, क्या इसको इस्तेमाल करना ये जायज़ है या नाजायज़ है ना। तो आज मैं आपके सामने इसी के ताल्लुक़ से बताने वाला हूँ कि कॉन्डम का इस्तेमाल कब जायज़ है और कब नाजायज़ है, कब सही है। ठीक है, इन तमाम बातों को मैं आपके सामने डिटेल के साथ और मुख्तसर अंदाज में बताने की कोशिश करूँगा। बस आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आती है लाइक करने के साथ साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों देखें, ये मसला तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन आपको एक ज़रूरी बात बता देना चाहता हूँ। दोस्तों देखें, कभी भी आप कोई भी मसला हो, किसी भी ताल्लुक़ से आप पूछना चाहते हैं दीनी मामलात में, तो आप बिल्कुल भी शर्मिंदगी महसूस ना करें। भाई ये सब हमारी ज़िंदगी के ज़रूरी मसाइल होते हैं, तो आप बिला झिझक पूछ सकते हैं, इसमें शर्मिंदगी की क्या बात है। ठीक है, लेकिन हाँ, अदब के अल्फाज हों, इस तरह से आप पूछें कि बेहयाई के अल्फाज ना हों। ठीक है, अदब के साथ आप पूछ सकते हैं, बिल्कुल ये सही तरीक़ा है। आपकी ज़िंदगी से रिलेटेड ये सब बातें हैं तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, देखें, कॉन्डम का इस्तेमाल आम तौर पर इस वजह से किया जाता है ताकि बच्चा ना पैदा हो, हमल ना ठहरे, इस वजह से उसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इस तरह के मामलात अहद रिसालत यानी नबी पाक अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी पेश आया है ना। कुछ सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ऐसे थे जो अज़्ल किया करते थे। अज़्ल का मतलब ये होता है कि हम बिस्तरी करते वक्त, बीवी से मिलते वक्त जो ही डिस्चार्ज जब होता है मर्द, तो डिस्चार्ज होते वक्त शर्मगाह जो है वो बीवी के शर्मगाह से अलग कर लिया जाए और फिर बाहर में जो मनी होती है उसे गिराया जाए। बीवी की शर्मगाह के अंदर मर्द मनी ना गिराए, उसी को अज़्ल कहा जाता है। ठीक है, तो अहद रिसालत में कुछ सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ऐसे थे जो अज़्ल किया करते थे, यानी बीवी की शर्मगाह के अंदर डिस्चार्ज नहीं करते थे, बल्कि बीवी की शर्मगाह के बाहर डिस्चार्ज करते थे। यानी जो मनी है वो बीवी के शर्मगाह के अंदर नहीं जाने देते थे, बल्कि शर्मगाह को बाहर निकाल करके और बाहर मनी का खारिज करते थे, बाहर मनी निकालते थे। ठीक है, इस तरह कुछ सहाबा इकराम अहद रिसालत में करते थे। ठीक है, इस तरह करना या इस तरह से कॉन्डम लगाना ये एक ही बात हुई। ठीक है, तो इस तरह करना कब जायज़ है कब नाजायज़ है, आप सुने। दोस्तों देखें, अगर कोई शरई मजबूरी है, शरई मजबूरी क्या है मैं आपको आखिर में बताऊंगा, लेकिन पहले आप ये बात सुन लें। दोस्तों देखें, अगर किसी को शरई मजबूरी है और बीवी भी ये चाहती है कि अभी हमारे पेट में हमल ना ठहरे, अभी बिल्कुल हम इसी तरह से रहें, अभी बच्चे को पैदा ना करें, और शरई मजबूरी हो, तो फिर ऐसी कैफियत में आप कॉन्डम लगा करके बीवी से हम बिस्तरी कर सकते हैं। ये कॉन्डम लगा करके नहीं करते हैं, बल्कि अपनी शर्मगाह के जो मनी हैं वो आप बाहर निकाल देते हैं। तो फिर ऐसी कैफियत में ये जायज़ है, क्योंकि यहाँ शरई मजबूरी है, इस बिना पर जायज़ है। ठीक है, एक ये सूरत हो गई। दूसरी बात ये है दोस्तों कि कोई शरई मजबूरी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद कॉन्डम लगा करके जो है हम बिस्तरी बीवी से कर रहा है, या फिर शर्मगाह को जो है जब मनी निकलने का टाइम होता है तो बाहर कर देता है और बाहर मनी को निकालता है, और कोई शरई मजबूरी नहीं है, लेकिन इस वजह से कॉन्डम का इस्तेमाल कर रहा है कि भाई अब 4-5 बच्चे हो गए है ना, 3-4 बच्चे हो गए हैं, अब अगर ये पैदा हो गया तो फिर ऐसी कैफियत में खिलाएगा कौन, कहाँ से पैसे लाएंगे इसको संभालने के लिए, इसको पालने के लिए, इसकी परवरिश के लिए कहाँ से कहाँ पैसे लाएंगे। इस डर से, यानी मुफलिसी के डर से कि बच्चा खाएगा कहाँ से, पिएगा कहाँ से मैं इसको पालूंगा, मुफलिसी के डर से अगर कोई शख्स कॉन्डम का इस्तेमाल करता है या फिर मनी को बाहर निकाल देता है, बीवी की शर्मगाह के अंदर नहीं निकालता है, बल्कि कॉन्डम या फिर शर्मगाह को बाहर निकाल करके हमल नहीं ठहरने देता है मुफलिसी के डर से, तो फिर इसी कैफियत में ऐसा करना ये नाजायज़ है, हराम है, नहीं कर सकते। क्योंकि भाई कुरान मुक़द्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया,
ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقکم وإیاہم، ہرگز تم اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل مت کرو، کیونکہ ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور انہیں بھی رزق دیتے ہیں۔ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، ماں کے شکم میں ہوتا ہے، اسی وقت فرشتے لکھ دیتے ہیں کہ اس بچے کو کیا ملے گا، یہ بچہ جو ہے کتنا کھائے گا پیے گا، اس کے نصیب میں لکھ دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ تھوڑی نہ کھلا رہے ہیں، وہ تو اپنے نصیب کا کھائے گا، اپنا حصہ کھائے گا، ٹھیک ہے؟ اس وجہ سے یہ بات کہنا کہ کھلائیں گے کہاں سے، پلائیں گے کہاں سے، مفلسی کے ڈر سے اگر آپ بچے کو قتل کرتے ہیں، مفلسی کے ڈر سے اگر آپ بچے کو پیدا نہیں ہونے دیتے ہیں، تو پھر ایسی کیفیت میں ایسا کرنا یہ ناجائز حرام ہے، ٹھیک ہے؟ نہیں کر سکتے۔ آپ سوچیں نا دوستوں، جو بچہ آ رہا ہے، ہو سکتا ہے اس کے ذریعے سے آپ کروڑ پتی بن جائیں، اس کے ذریعے سے آپ کو رزق مل رہی ہو، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے مفلسی کے ڈر سے نہیں قتل کرنا چاہیے، ایسا اگر آپ کرتے ہیں تو پھر ایسی کیفیت میں یہ ناجائز حرام ہے، ٹھیک ہے؟ اس صورت میں آپ کونڈم کا استعمال نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تیسری بات یہ ہے دوستوں کہ کوئی شرعی مجبوری نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود کونڈم کا استعمال ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یا پھر جب منی نکلنے کا ٹائم ہوتا ہے تو پھر باہر کر کے نکال دیتے ہیں۔ تو اگر ایسا کرتے ہوں اور بیوی بھی اس بات پہ راضی ہو، ٹھیک ہے، اور یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی ابھی بچہ نہیں پیدا کرنے کا پلاننگ ہے، بعد میں بچے کو پیدا کریں گے، بعد میں اس بات کا خیال رکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر اس وجہ سے کرتے ہوں تو پھر ایسی کیفیت میں ایسا کرنا بھی یہ کراہت ہے، مکروہ ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ مطلب کوئی شرعی مجبوری نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود کونڈم کا استعمال کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 1 سال کے بعد بچہ پیدا کرنے کا جو معاملہ ہے وہ کریں گے یا کچھ دنوں کے بعد کریں گے، تو ایسا کرنا بھی یہ کیا ہے، مکروہ ہے۔ چونکہ بھائی آپ کونڈم کا استعمال کر رہے ہیں، اللہ رب العزت کو جب دینا ہوگا، جب آپ کے حق میں بہتر ہوگا، وہ آپ کو عطا کرے گا۔ اب دوستوں آپ کو بتا دیتے ہیں کہ شرعی مجبوری کیا ہے۔ دوستوں دیکھیں، اگر آپ کا ایک چھوٹا بچہ ہے جو دودھ پی رہا ہے اور اب آپ بغیر کونڈم کے یا پھر منی جو ہے وہ بیوی کی شرمگاہ کے اندر گرا دیتے ہیں، تو پھر ایسی کیفیت میں حمل جو ہے وہ ٹھہر جائے گا، بچے کی پیدائش کا معاملہ پھر سے شروع ہو جائے گا، اور ایک جو بچہ آپ کا ہے وہ چھوٹا ہے، ابھی دودھ پی رہا ہے، تو جب یہ بچہ ٹھہر جائے گا تو پھر ایسی کیفیت میں جو ہے وہ چھوٹا بچہ جو دودھ پی رہا ہے اس کے لیے تکلیف ہوگی، اس کے لیے پریشانی کا سبب ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور ایک ہی وقت میں 2 بچوں کی پرورش کرنا یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو اگر ایسی پریشانی ہو کہ واقعی میں آپ مجبور ہیں، شرعی مجبوری ہے آپ کے اندر کہ ایک بچہ چھوٹا ہے اور آپ بغیر کسی سیفٹی کے آپ ہم بستری کرتے ہیں، تو پھر سے حمل ٹھہر جائے گا اور پھر سے ایک بچے کی پیدائش کا معاملہ آ جائے گا، تو یہ پریشانی ہے آپ کی، چونکہ یک بارگی میں 2 بچے کی پرورش کرنا آپ کے حساب سے ہو سکتا ہے کہ مشکل ہو۔ تو اگر ایسی پریشانی ہے تو اسے کہا جاتا ہے شرعی مجبوری۔ اگر اس طرح کی پریشانی ہو تو پھر ایسی کیفیت میں آپ کونڈم کا استعمال کر سکتے ہیں، بالکل جائز ہوگا، یا پھر آپ جو ہے شرمگاہ کو باہر نکال کر کے منی جو ہے وہ نکال سکتے ہیں باہر میں، ٹھیک ہے؟ ان باتوں کا آپ خیال رکھیے گا۔ گزارش ہے کہ اس کلپ کو شیئر کریں تاکہ یہ باتیں جو لوگ پوچھنے میں شرمندگی محسوس کرتے ہیں انہیں بھی ان باتوں کا خیال رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔